الشيخ محمد سلفي حفظه الله، او الشيخ ارشاد الحق اثري حفظه الله، او الشيخ عبد الحي انصاري حفظه الله. دینا احترامانه لكم چې د خپل بچو ته په خپل مبارک لاسونو باندې دا اسناد ورکي. جزاک هذا نهم كلاس جامعنا فارغ خوش نصیب طالب علم نصرت الله محمد حبیب هغه دی راشي او خپل شهاده او صحاح سته او ورسره چې دی یو جوړه هغه دی واخلي. محمد جاوید دادگل، رحیم الله ظفر، یاسر امداد الله، ثناء الله سجان، عبد الرؤوف معروف شاه، محمد وقاص رفیع الله، عبد الله عبد الوهاب، محمد علي عبد الرقيب، محمد زكريا غلام حسين، محمد گل سيد عمر، خير الله سيد عبد الحي، ضياء الحق محمد دين گل، حميد الله مثل خان، حبيب الله سيد حسن، محي الدين محمد جان، حزب الله محمد ناصر، حبيب الرحمن محمد علي، مسلم محمد حبيب، عبد الوهاب عبد الجلال، طارق الله محمد وهاب، عبد الرشيد عبد الرزاق، فاتح الله سيد حكيم، عارف الله ذر مطفان، محمد رفيع، شفيع الله فضل الرحمن، عبد الحكيم محمد حسن، احسان الله گل حیدر، عبد العزيز محمد جان،
अब्दुल अजीज मोहम्मद जान, दीन रहीम अख्तर मोहम्मद, रहमतुल्लाह नूर मोहम्मद, आरिफुल्लाह फजल महबूद, ज़बीहुल्लाह हमीदुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। मुहतरम असातिज़ा किराम से दरख्वास्त है कि अपनी जगह पे तशरीफ़ लें। अजमुंग सरा नहम क्लास के चिटोल काल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दावा कोशिश और मेहनत कबूल की। हाजी मोहम्मद इब्राहिम साहब चागम दे नहम वाला कसम सर टोल काल दा हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वरिदल और पर इल्तिजाम सर दा टोल काल दा सबक सर तो रसो अगीना दरखास्त है चागीद इमराशी अखबल दा शहादा दा तकदीर दा शेख अबू उमर अब्दुल अजीज नूरिस्तानी हफिज़हुल्लाह दा लास मकबूल। अब मोहतरम शाहीन सरवाना साहब और शहजाद साहब और हदीर रहमान हफिज़हुल्लाह और शेख ज़ैन लाबिदीन हफिज़हुल्लाह, इनसे इल्तिमास है कि वो आए और बाकी अपने बेटों और बच्चों को अपने मुबारक हाथों से ये असनाद अता करें। अब आने वाले वो खुश नसीब तालिब इल्म है जिन्होंने कुरान करीम बमा तजवीद मुकम्मल किया है। इनकी तादाद मुकम्मल 20 है। तजवीद वाला क्लास ना तालिब इल्मान होना अगीना अवल तालिब इल्म उबैदुल्लाह मोहम्मद अमीन अगदिराशी अखबला शहादा दे वसूल की उबैदुल्लाह मोहम्मद अमीन, अजीज़ुर रहमान अब्दुल हनान, समीउल्लाह सरदार खान, सुब्हानुद्दीन मुहीउद्दीन, वाहिदुल्लाह सैयद रहमान, हमीदुल्लाह बिंदा खान, इरशाद खान अब्दुल गाफिर, मोहम्मद उज़ैर फ़कीर मोहम्मद, मोहम्मद उज़ैर फ़कीर मोहम्मद, मोहम्मद दाऊद अब्दुल कुद्दूस, सईदुल्लाह उल असहान, मोहम्मद शुएब मोहम्मद अफजल, सैफुर रहमान फजल रहमान,
جزاكم الله خيرا. د باقي شهادو د تحفیظ تقسیم محترم قاری عبدالسلام حفظه الله او قاری نقیب الله حفظه الله، مقصود احمد سلفی حفظه الله، حاجی ثناء الله حفظه الله، هغې ته درخواست دی چې هغې راشي